अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, सिकंदर भाई साहब और रानी सिकंदर की खाला के बीच में झगड़ा जो है वो बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। और इसी दौरान किसी ने, वल्लाह मुझे नहीं पता, बाखुदा मुझे नहीं पता, किसी ने जो है कि सिकंदर भाई साहब को संडा कह दिया। लेकिन मैं संडा नहीं कहूँगी, मैं आक्स कहूँगी, क्योंकि किसी में और एसकेटी में कुछ तो फ़र्क होना चाहिए ना। चलें जी, इसी में मज़ीद आगे जाके भी बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है, वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अच्छा जी, रानी सिकंदर और सिकंदर भाई साहब और इन सब पे हम बाद में बात करेंगे। इस फेक लड़ाई पे, फेक फजूल ड्रामे पे हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करती हूँ सोनिया के लिए। जो चीज़ एक मैं काफ़ी दिनों से नोट कर रही हूँ, जब भी मैं सोनिया की वीडियोस देखती हूँ, और आप लोगों ने भी शायद ये चीज़ नोट की होगी, जब से सोनिया की शादी हुई है, सोनिया हर रोज़ नए नए कपड़े लेती है अपने शौहर से, मतलब उनकी शॉप से नए नए कपड़े लेती है, नए नए कपड़े पहनती है। और वो नए कपड़े पहनकर फिर उस मतलब न्यू सूट पे वो वीडियो बनाती है, वो हम सब लोग देखते हैं। लेकिन वो जो सूट होता है वो फिर दोबारा हम लोग नहीं देखते, कभी भी वो दोबारा वो सूट रिपीट नहीं करती। मेरा सवाल यहाँ पे ये है कि क्या जो सोनिया ने कपड़े पहने हुए होते हैं, क्या वो दोबारा फिर इनकी शॉप पे जाके सेल हो जाते हैं? क्या वो कपड़े सोनिया सिर्फ मॉडलिंग करने के लिए पहनती है? आखिर ये कपड़ों का चक्कर क्या है? मतलब मुझे समझ नहीं आती ये बात कि वो कपड़े फिर जाते कहाँ हैं। इतने सारे नए कपड़े सोनिया रोज़ लेती है, वीडियो बनाती है, उसके बाद फिर वो कपड़े कभी नज़र ही नहीं आते। जिस हिसाब से सोनिया के पास कम से कम एक वीक में 4 से 5 नए सूट आते हैं। अगर इस हिसाब से देखा जाए तो सोनिया के पास तो अब रखने की जगह भी नहीं होनी चाहिए। मतलब इतने सारे सूट हो जाएं सोनिया के, और सोनिया अपने रिश्तेदारों में सूट बांटती फिरे अपने पहने हुए। लेकिन ऐसा भी तो हम नहीं देखते। सोनिया तो अपने पहने हुए सूट अपनी वो जो भतीजियाँ हैं उनको भी नहीं देती। ना ही सोनिया ने कभी किसी और गरीब को सूट देने का या किसी चीज़ का जिक्र किया है। तो मेरा सवाल फिर बनता है, मतलब एसकेटी का ये सोचना बनता है कि भाई आखिर ये इतने सारे नए नए कपड़े जाते कहाँ हैं? कहीं वो कपड़े जो आप लोग फिर पैसे दे के ख़रीदते हैं, 7-8 हज़ार रुपये आप दे के वो पैसे ऑनलाइन ख़रीदते हैं, कहीं सोनिया के पहने हुए कपड़े, उतारे हुए कपड़े आप लोग तो नहीं पहन रहे? मुझे तो ये बात थोड़ी सी डाउट वाली लगी, इस वजह से मैंने आप लोगों के साथ इस चीज़ का जिक्र किया। आप लोगों को क्या लगता है कि ये क्या सीन है? क्या आप लोगों को भी ऐसा लगता है कि ये जो रोज़ सोनिया कपड़े लेती है फिर उसके बाद दोबारा वो कपड़े कभी दिखते नहीं हैं, तो वो क्या करती होगी उन कपड़ों का? आप लोगों ने मुझे कमेंट्स में इस बात का जवाब ज़रूर देना है। और अगर ऐसा है व्यूवर्स, अगर मतलब सोनिया अपने पहने हुए कपड़े वापस उवैस भाई साहब को दे देती है और वो उसको सेल आउट कर देते हैं, अगर ये बात सच हुई तो फिर तो उनके घर में जितनी भी औरतें हैं वो कपड़े फिर वो पहनती होंगी, यूज़ करती होंगी, उसके बाद वो मतलब सेल कर देते होंगे। क्योंकि मैंने एक और भी चीज़ देखी है ना, गौर किया है मैंने इस बात पे भी कि उनकी शॉप पे ज़्यादातर फैंसी कपड़े होते हैं। बाकी और वो पहने हुए किसी के जूठे कपड़े सेल करते हों या ना करते हों, फैंसी कपड़ों के हवाले से मेरा शक जो है वो यकीनन हम सब का शक करना बनता है कि फैंसी कपड़े वो यकीनन दोबारा से इनके अपनी घर की औरतों के पहने हुए वो सेल करते होंगे। और ये चीज़ें अगर आप लोग इनकी वीडियोस में गौर से देखें तो आप लोगों को भी मेरी बातें सच लगेंगी, क्योंकि इतने ज़्यादा कपड़े, इतने ज़्यादा फैंसी सूट इनके आखिर जाते कहाँ हैं? वो फिर चाहे कैजुअली भी हो, हमें दोबारा वो सूट नज़र नहीं आते। चलें जी, ये सूट और ये सारे जो फैंसी ड्रेसेस, इन पर बहुत ज़्यादा लंबी बात हो गई है। फ़िलहाल हम बात करते हैं ये जो झगड़ा हो रहा है, ये जो लड़ाई हो रही है, और इसमें जो किरदार है हमारी तस्लीम आंटी का, आप लोगों को वो टिकटॉक पे भी बेचारी नज़र आ रही होगी। मतलब मैंने आज उनके कुछ क्लिप्स भी लगाए हैं, वो बेचारी टिकटॉक पे भी बैठती हैं। और मुझे पता चला है कि जो भी बेचारे पहले तो मैं हमेशा इस चीज़ पे बात करती रहती हूँ, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन एक चैनल पे आज मैंने वीडियो देखे तो फिर मैं इस हवाले से बात कर रही हूँ कि जो भी औरतें टिकटॉक पे बैठती हैं, चाहे वो कितनी ही शरीफ क्यों ना हो, और उन औरतों की गिफ्टर जो हैं वो चाहे फ़ीमेल क्यों ना हो, फ़ीमेल्स भी अगर उनकी गिफ्टर हों, फिर भी जो फ़ीमेल्स होती हैं उनको भी कुछ ना कुछ चाहिए होता है टिकटॉक पे बैठने वाली औरतों से, तभी वो उनको गिफ्टिंग करती हैं। ये मैंने आज एक चैनल पे एक क्लिप देखा था, तो फिर मैंने सोचा कि इस हवाले से फिर से बात करूं, क्योंकि मैं तो आप सब लोगों के सामने पिछले 2 से 3 साल हो गए मुझे यही रट लगाते हुए, ये जो टिकटॉक पे औरतें बैठती हैं,
ان کو جو مرد آ کے گفٹنگ کرتے ہیں، اور اب تو یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ چاہے وہ عورتیں بھی آ کے ان کو گفٹنگ کرتی ہیں تو ان سے کسی چیز کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے، ان سے نمبر مانگے جاتے ہیں، ایسے ہی ایویں کوئی منہ اٹھا کے آپ کو کبھی بھی گفٹنگ نہیں کرتا۔ گفٹنگ کا تو آپشن جو ہے وہ یوٹیوب میں بھی موجود ہوتا ہے گائزو ویورز، یوٹیوب میں بھی موجود ہوتا ہے، اور ٹک ٹاک پہ بھی۔ ہمیں تو آج دن تک کسی نے آگے گفٹنگ نہیں کی، تو کیسے کوئی کسی کو ایویں جا کے جو ہے وہ گفٹنگ کر سکتا ہے؟ کوئی مقصد ہوتا ہے، تو اس مقصد کو سمجھنے کے لیے جو ہے نا، آپ یہ جلے آرائی کی عورتوں کو نا تھوڑا غور سے دیکھا کریں، ان کو تھوڑا سا ٹک ٹاک پہ بھی جا کے دیکھا کریں، یا آسیہ کے۔ حالانکہ یقین کریں، میں تو ابھی بھی کبھی کبھی سوچتی ہوں تو میں کافی زیادہ حیران ہوتی ہوں کہ وہ کس طرح یوٹیوب پہ گاؤن پہن کے آیا کرتی تھی آسیہ بی بی، اور پھر جب حقیقت سامنے آئی ٹک ٹاک کی تو پھر کیسے کیسے خوفناک مناظر ان گناہ گار آنکھوں نے دیکھے ہیں، میں اب آپ کو کیا بتاؤں۔ یا میری اللہ، بات ہو رہی تھی یہاں پہ سکندر بھائی صاحب کی اور تسنیم آنٹی کی، کہ انہوں نے جو یہ مذاق کیا ہوا ہے، جھگڑا کیا ہوا ہے، پرینک کیا ہوا ہے، اس میں یہ لوگ اتنا حد تک سیریس ہو گئے ہیں، خاص طور پہ یہ تسنیم آنٹی جو کہ بہت ہی زیادہ اپنے آپ کو شریف اور بیچاری ظاہر کرتی ہیں، ہوں گی شریف، لیکن میں نے پھر وہی آپ کو اسٹوری سنائی ہے نا کہ ٹک ٹاک پہ بیٹھتی ہیں تو کچھ بھی کہا نہیں جا سکتا، لیکن فی الحال اتنی شریف خاتون کو سکندر بھائی صاحب تنگ کر رہے ہیں۔ ان کی آ کے باہر سے جو انہوں نے گلی بنانے کی کوشش کی، اپنے گیٹ کے آگے ایک دیوار لگانے کی انہوں نے کوشش کی، حالانکہ دیکھا جائے تو وہ بھی ایک فضول کام انہوں نے کرنے کی کوشش کی۔ مطلب آپ سوچیں نا کہ جس طرح کا پیسہ ہوتا ہے نا، پھر وہ ضائع بھی اسی طرح ہوتا ہے، جس طرح سے پیسہ کمایا گیا ہو نا، پھر وہ خرچ بھی اسی طرح سے ہوتا ہے۔ اب اگر دیکھا جائے، چاہے یہ ڈرامہ بھی ہے چاہے جو بھی ہے، زمین تو سکندر بھائی صاحب کی ہے، وہ تو بہت پہلے سے سب کو پتہ ہے، کیونکہ سکندر بھائی نے پہلے بھی بتایا ہوا ہے۔ تو کیا ضرورت ہے ایسے چھوٹی سی ایک دیوار بنانے کی؟ اور پھر سکندر بھائی صاحب کو بھی کیا ضرورت ہے اس دیوار کو توڑنے کی؟ یہ سراسر ایک ڈرامہ ہے، ایک جھوٹی کہانی بنائی گئی ہے لوگوں سے جھوٹی ہمدردیاں لینے کے لیے، اور ہمدردیاں اگر نہ بھی ملے تو ویوز تو آ ہی رہے ہیں نا گائزو، ویوز تو آ ہی رہے ہیں۔ پھر ایسے میں پھر کسی نے جو ہے نا ہمارے سکندر بھائی صاحب کو سنڈا بھی کہہ دیا ہے تو مجھے ہنسی آ رہی تھی۔ سنڈا ان کو کہنا سنڈے کی توہین ہے، آکس ان کو کہا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ لیکن خیر، جس نے بھی ان کو کہا، مجھے سکندر بھائی صاحب کا جواب سن کے باخدا بہت زیادہ برا لگا ہے۔ آپ اگر اپنے آپ کو اتنے قابل، اتنے وہ سمجھتے ہیں، بیوی آپ کی ساری رات ٹک ٹاک پہ بیٹھی ہوتی ہے، سارا دن ٹک ٹاک پہ بیٹھی ہوتی ہے، طرح طرح کے مرد اسے آ کے محظوظ ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں اپنے آپ کو کہ میری خوبیاں اور یہ اور وہ، یہ آپ کی خوبیاں ہیں؟ آپ اپنی بھابھی کے سامنے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، خلیل بھائی کی بیوی کے سامنے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اور وہ دو بے شرم عورتیں، بے شرم ترین عورتیں، وہ اس بات پہ پھر ہنس بھی رہی ہیں۔ سنڈا آپ کو بالکل ٹھیک کہا ہے، میں یہ نہیں کہوں گی کہ نہیں ٹھیک نہیں کہا، بالکل کسی نے آپ کو ٹھیک ہی کہا ہے، لیکن تھوڑا طریقے سے اسے آپ کو آکس کہنا چاہیے تھا، کیونکہ آپ اپنا چہرہ دیکھیں، اپنے الفاظ دیکھیں، اپنی ویڈیوز دیکھیں، اپنی آپ ہر ایک چیز دیکھیں، آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ ایک آکس ہیں۔ جس طرح سے آج آپ نے باتیں کی ہیں، یہ بالکل واضح نشانی ہے۔ مطلب اتنی گھٹیا ترین آپ نے ویڈیو بنا ڈالی اپنی بھابھی کے سامنے اور اپنی بیوی کے سامنے، اور بیوی آپ کی وہ کہ جو پورا ملک گھومتی ہے، جس کو کہیں سکون نہیں ملتا ہے، ٹھیک ہے، وہ پورا ملک گھومتی ہے، پورا جلا ارائی وہ گھومتی ہے، اسے کہیں سکون نہیں ملتا ہے۔ پھر جب اسے کہیں اور سکون نہیں ملتا ہے، تھک ہار کے پھر وہ رات کو آ کے ٹک ٹاک پہ بیٹھ جاتی ہے، اور پھر ایک آنکھ بند کر کے، کیونکہ لائٹ سامنے پڑ رہی ہوتی ہے، شدید قسم کی لائٹ اس کے سامنے آپ نے لگائی ہوئی ہوتی ہے، تاکہ واضح ان کا فیس نظر آئے، واضح طور پہ ان کی رنگت نظر آئے، آنکھیں بالکل ان کی روشنی میں جو ہے وہ بند ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن پھر بھی آپ نے ان کے فیس پہ وہ کیا ہوتا ہے، مطلب لائٹ ان کے فیس سے آپ بند نہیں کرتے، لال رنگ کی لپسٹک لگوا کے آپ ان کو ٹک ٹاک پہ بٹھا دیتے۔ شکر ہے، میں تو یہ اس بات پہ بھی شکر ادا کرتی ہوں کہ سونیا کی شادی جو ہے وہ اس خاندان سے باہر ہوئی ہے، اور اس کے فیس سے یہ جو لال کلر کی لپسٹک ہے وہ اتر گئی ہے، ورنہ یہ پتہ نہیں جلا آرائی کی عورتوں کو کوئی اور کلر کیوں نہیں ملتا ہے، جس کو دیکھو انہوں نے بس یہی ظالم کلر کا ایک وہ لگایا ہوتا ہے، پتہ نہیں فلٹر ہے یا کیا ہے، بہرحال لپسٹک تو انہوں نے بڑی قاتل لگائی ہوئی ہوتی ہے، وہ آپ سب لوگوں نے بھی دیکھی ہوگی۔ اب سونیا جو ہے
وہ کافی زیادہ سدھر گئی ہے اور اس کی لپسٹک اب ایسی نہیں ہوتی. چلیں جی، خیر یہ تھی میری آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اور اگر کوئی بات بری لگی ہو تو اس کے لیے معذرت. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.